अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहरुख सुहेल ओवरसीज़ वाइस से। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में कमाल के मनाज़र हैं। आज एक बार फिर नासूर लीग को कल के 11,000 केवी के झटके के बाद आज दूसरा 11,000 केवी का झटका लगा है। मैं 440 नहीं कह रहा क्योंकि उसमें फिर कहीं कहीं बचत हो जाती है, इसमें तो बचने के इम्कानात ही कोई नहीं है। और इस वक्त नासूर लीग की चीखें जो हैं वो आसमान छू रही हैं। यकीन नहीं आता तो अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लीजिए। ये वही अज़मा बुखारी जिसका बाप पाकिस्तान के दो नौजवानों को कत्ल करने वाले रेमंड डेविस अमरीकी का वकील था, और अपने मफाद के लिए भारी फीस के लिए उसने उसका वकील बनना पसंद किया था और फिर उसे पाकिस्तान से निकलवा दिया था। ये उसी की बेटी है अज़मा बुखारी, आज जो चीख चीख कर, और ये वही अज़मा बुखारी है जिसने कहा था नवाज शरीफ रा का एजेंट है, जिसने कहा था नवाज शरीफ गद्दार है, जिसने कहा था मरियम की हैसियत, इसकी औकात क्या है, ये तो काउंसलर नहीं बन सकती। आज ये उसी की स्पोक्स पर्सन बन के, कनीज़ बन के जगह जगह बोलती फिर रही है। और बोलना भी क्यों ना हो, बल्कि मैं तो ये कह रहा हूँ कि आप ज़रा नासूर लीग के लोगों से थोड़ा सा दूर रहिए, क्योंकि ये कल तक तो भौंकवैये थे, आज ये काट भी सकते हैं, ये काटने की पोजीशन में आए हुए हैं। तो लिहाजा इनसे थोड़ा सा ज़रा फासला रखिए। ये बिल्कुल इस वक्त इनकी पागल, हाँ उस वाली इनकी हालत हुई हुई है, तो ये ना हो कि आपको नुकसान करें। बेहतर यह कि इनसे फासला रखें। कप्तान को आज इद्दत केस में भी बरी कर दिया गया, और बैरिस्टर सलमान सफदर और सलमान अकरम राजा साहब, जिनका के नाम पाकिस्तान की तारीख में सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा, उनके नाम, मजोका साहब का नाम भी अब लिखा जाएगा। कल तक उम्मीद नहीं लग रही थी कि मजोका साहब ये वज़न उठा सकेंगे, ये प्रेशर ले सकेंगे, लेकिन मजोका साहब ने शरीयत के ख़िलाफ़ इस केस का फ़ैसला बहुत एहसन तरीके से सुनाकर दिल भी मोह लिए हैं, और उन्होंने तारीख़ में अपना नाम भी दर्ज करवा लिया है। क्योंकि ये बहुत ही घटिया तरीन केस था, और खावर हरामी का जैसा आदमी ने अपनी साबिका बीवी पर और अपनी जवान बच्चियों को, जो कि शादीशुदा हैं, उनके मुस्तकबिल को भी एक तरफ रखते हुए, बल्कि लात मारते हुए, उसने अपनी जान बचाने के लिए, देखिए हम सुनते आए थे आज तक कि बंदरिया के जब पाँव जलने लगते हैं तो वो अपने बच्चों को पैरों के नीचे ले लेती है। ये मनाजर हमने इंसानी शक्ल में पहली बार देख लिए कि खाबर मानिका के पैर जलने लगे तो उसने अपने बच्चों को अपने पैरों के नीचे ले लिया। शर्म आनी चाहिए थी खाबर मानिका को इस हवाले से। अब सुना है कि खाबर मानिका पर 20 अरब या शायद गालिबन इसके करीब हर्जाने का नोटिस उसको भेजा जाएगा, और उसको इस तारीख़ी ये जो बदयांती पर मबनी एक केस था उसके हवाले से अब उसको सज़ा दिलवाई जाएगी, पनिश किया जाएगा, और इसको होना भी चाहिए। इसको अंदाज़ा नहीं कि तारीख़ इसके साथ अब करेगी क्या। ये तारीख़ में इसका नाम जो है वो बदतरीन लोगों में शुमार होगा, ये उन लोगों में इसकी कब्र शुमार होगी। आपको याद होगा कुछ कब्रें आज भी ऐसी हैं जिन पर लोग जाके जूते मारते हैं, तो खाबर हरामी का की ये खबर जो है ये भी उस उन्हीं में शामिल होगी जिस पे लोग जूते मारेंगे जाके। आज कप्तान की एक और फतेह, कल का कप्तान का केस जीतने के बाद अब माफिया में एक खलबली मची हुई है, और माफिया की दौड़ें लगी हुई हैं, उनको समझ नहीं आ रही कि हम करें क्या। नतीजा ये हुआ कि फिल फॉर, जो कि हमें कुछ दिनों से इतला थी और हम सुन रहे थे कि 9 मई जैसे वो फॉल्स ऑपरेशन, वो जो राना सनाउल्लाह, मोहसिन नकवी और तमगा जलालत लेने वाले कुछ पुलिस अफसरान के माबैन जो एक खिचड़ी पकी थी, और इन्होंने ये मुबैना तौर पर साजिश बुन के 9 मई जैसा सानहा किया था, वाक़या रूनुमा किया था, उस के हवाले से इमरान खान पर मज़ीद 3 मुकदमे दर्ज कर लिए गए हैं। यानी इमरान खान के साथ अभी जंग जारी रहेगी। अभी माफिया हथियार नहीं फेंक रहा, आखिर इनको हथियार फेंकने पड़ेंगे, क्योंकि इस वक्त 90% लोग, बल्कि 90 से भी ज़्यादा परसेंट अवाम पाकिस्तान की कप्तान के साथ हो चुकी है। अवाम को अब वो तमाम मनाजर समझ आ गए हैं जो बहुत पहले से कुछ लोग, जिनका मैं भी कभी मुखालिफ रहा हूँ, और आज मैं शर्मिंदा हूँ उस हवाले से कि मैंने उनकी मुखालफत क्यों की, क्योंकि मैं भी कुछ ऐसे सहार में मुब्तला था कि जहाँ मैं समझता था कि नहीं, लोग ज़्यादती करते हैं, इनको ऐसा नहीं कहना चाहिए। आज मुझे महसूस हुआ कि नहीं, वो लोग अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक थे, हम लोग गलत थे। किसी भी मुल्क में जब तक तमाम इदारे यकजा ना हो वो मुल्क कभी तरक्की नहीं कर सकता। और अगर हर इदारा अपने अपने 1.5 इंच की मस्जिद अलग अलग बनाएगा तो हमारे मुल्क में तो फ़िरक़ों की पहले ही कोई कमी नहीं है। इतने फ़िरक़े हो चुके हैं कि अब तो 72 छोड़ें, अब तो पता नहीं 272 हो चुके हैं। लिहाजा अच्छे खैर, ये एक मजहबी और मसल की बहस है, मैं इसमें नहीं जाना चाहता। हालांकि इस फजूलियात ने भी हमारे मुल्क को बहुत नुकसान पहुँचाया है। यानी आप एक से दूसरी मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ सकते, आप जनाजा नहीं पढ़ा सकते, बाहर तख्तियाँ लगी हुई हैं जिन कब्रिस्तानों को कि यहाँ किसी दूसरे मसलक का कोई बंदा जमात नहीं करा सकता। मतलब ये हमारी बड़ी बदनसीबियाँ हैं। ये एक अलग मौजूद है, इस पर कभी बात करेंगे। वैसे ये है बड़ा सेंसिटिव इशू, लेकिन करेंगे इस पर बात इंशाल्लाह किसी दिन। अब कप्तान पर 3 मुकदमे दर्ज कर लिए गए हैं, और कप्तान
کو ہر صورت میں جیل میں رکھنے کی وہ جو رانا ثناءاللہ نے، حسن اقبال نے، خواجہ آصف نے، انہوں نے کہا نا کہ اس کا طویل عرصہ جیل میں رہنا ہی ہمارے لیے فائدہ مند ہے، وہ ان کے لیے فائدہ مند ہے، وہ پاکستان کے لیے فائدہ مند نہیں ہے۔ پاکستان کا تو ہر دن ہر پل نقصان ہو رہا ہے، وہ ان کے لیے نقصان دہ ہے، کیونکہ اس بار کپتان جس طرح سے واپس آئے گا ان کو اندازہ بخوبی ہے کہ اب اس بار ہماری جان نہیں چھوٹے گی، کیونکہ کپتان نے ایک جملہ کہا تھا کہ میرا پیسہ چوری کیا ہوتا ہے نا تو میں معاف کر دیتا، انہوں نے غریب عوام کا پیسہ چوری کیا ہے، وہ میں پیسہ ان سے نکلواؤں گا۔ آپ میڈیا کی منافقت دیکھیے کہ دبئی لیکس کے بعد کیا آپ نے کبھی نام سنا ہے دوبارہ کبھی یہ اٹھی ہے بات؟ یہ جو جتنے ایونٹ ہو رہے ہیں نا اس وقت، یہ عمران خان پر پرچے، یہ رہائی، یہ فلانا، یہ لوگوں میں ایک ارتعاش پیدا کیا جا رہا ہے، یہ لوگوں میں ایک ہنگامہ خیزی پیدا کی جا رہی ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، کپتان نے یہ سارے کے سارے مقدمے بالآخر جیتنے ہیں۔ میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا کہ یہ مقدمے جیتے نہیں جائیں گے، یہ جیتے نہیں جا سکتے تھے، لیکن یہ جو ہو رہا ہے نا، یہ دبئی لیگ سے توجہ ہٹانے کے لیے بھی ہو رہا ہے، کیونکہ اس میں بھی بڑے بڑے نام نہاد شرفا کے نام شامل ہیں۔ اور یار اللہ کے بندو، خبیثو بغیر تو بے ضمیرو، $1 ارب کے لیے آئی ایم ایف کے تلوے چاٹتے پھر رہے ہو، دوسرے ممالک میں دوڑیں لگی ہوئی ہیں تم لوگوں کی، کبھی چائنا بھاگتے ہو، کبھی دبئی جاتے ہو، کبھی سعودیہ جاتے ہو، اور وہ لوگ تمہیں جوتے کی نوک پر نہیں لکھ رہے، اور اپنے تم 12 سے لے کے $20 ارب تک، یہ تو ابھی صرف دبئی کی پراپرٹی کی بات ہو رہی ہے، یہ دبئی لیکس ہے، ابھی اس میں عرب کے باقی ملک شامل نہیں ہیں، اس میں قطر شامل نہیں ہے، بحرین شامل نہیں ہے، اس میں ابوظہبی شامل نہیں ہے، اس میں ابھی وہ عمان شامل نہیں ہے، مطلب بہت سے ایسے ممالک ہیں جن کا بھی نام ہڈن ہے، جہاں انہوں نے اپنی پراپرٹیز رکھی ہیں لیکن اس کا ذکر کبھی نہیں آیا۔ وہ وقت بھی جلد آنے والا ہے، ہم تک یہ خبریں آ رہی ہیں کہ پورے عرب میں پاکستانیوں کی پراپرٹی کو کھنگالا جا رہا ہے اور اس کی لسٹیں تیار کی جا رہی ہیں۔ یہ میں آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں، یہ خبر ہے کہ باقی عرب ممالک میں بھی لسٹیں تیار کی جا رہی ہیں بہت جلد، اس کو 2 مہینے لگے، اس کو 4 مہینے لگے، 6 مہینے لگے، لیکن یہ لسٹیں آپ کے پاس پہنچنے والی ہیں کسی وقت بھی، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ باقی عرب میں پاکستانیوں کی کل ملا کے کتنے $1 ارب کی پراپرٹی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان تمام پراپرٹی سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان میں ایک ہنگامہ خیزی ہے، ایک اودم مچا ہوا ہے، میڈیا کو اس طرف لگایا ہوا ہے، سوشل میڈیا کو ایک دوسری طرف لگایا ہوا ہے، ہم جیسے عمران خان کے لیے، پاکستان کے لیے بولتے نہیں تھکتے، اور یہ لوگ اپنا کام دکھائے جا رہے ہیں، اور آج بھی لوٹ مار جاری ہے۔ عمران ریاض خان کا وہ جملہ آپ کو یاد ہوگا کہ 56 ارب روپیہ پر ڈے، 56 ارب 56 بلین روپیز پر ڈے یہ لوگ قرضہ لے رہے ہیں۔ وہ قرضہ لگ کہاں رہا ہے، وہ جا کہاں رہا ہے، اس کا کوئی سامنے کوئی خبر نہیں آ رہی۔ یہ وہی والا معاملہ ہو رہا ہے، یہ وہی منظر ہو رہا ہے کہ جیسے سکھر ایئرپورٹ پر اور کراچی ایئرپورٹ پر بھارتی جہاز ریپیئرنگ کے بہانے اترتے رہے اور پھر ڈالروں سے بھرے صندوق مبینہ طور پر لے کر جاتے رہے، اور کچھ خاندان بھی اس میں بیٹھ کے گئے، اس وقت بھی یہ خبریں تھیں۔ بالکل اس وقت بھی منی لانڈرنگ عروج پر ہے، لوٹ مار عروج پر ہے۔ وہ کچھ ابھی تو خیر وہ ایک چھوٹا سا آیا تھا، وہ 15-20 کروڑ کا، وہ جو مریم نوٹنکی، وہ جو دوسری چھٹکی ہے، اورنگزیب کی بات کر رہا ہوں۔ آج کل ویسے وہ کم ہی دکھائی دیتی ہے، کم ہی سنائی دیتی ہے، اب زیادہ ذمہ داری، چونکہ وہ اپنے آپ کو ذرا تھوڑا بڑا سمجھتی ہے نا وفاقی سطح پر۔ یہ ڈیوٹی عظمہ بخاری کو دی گئی ہے، ریمنڈ ڈیوس کے وکیل کی بیٹی، میں یاد کراتا رہوں گا اس کو بھی، جس نے کہا تھا نواز شریف غدار ہے، روکا ایجنٹ ہے، یہ بھی اس نے کہا تھا۔ لہٰذا تمام انصافیوں کو آج پھر ایک دفعہ مبارک، کپتان ایک اور کیس جیت گیا، کپتان پر مزید نئے 3 مقدمے درج کر دیے گئے، انشاءاللہ ہم وہ بھی جیت جائیں گے۔ بشرا بی بی کے رہائی کے امکانات روشن ہو چکے ہیں، وہ جلد انشاءاللہ بری ہو جائیں گی۔ اور رہا کپتان، تو کپتان کو ابھی مافیا کوشش کرے گا کہ کچھ عرصہ اندر رکھے، کیونکہ کپتان کا اس حالت میں اور ان کو اتنی بری ڈیفیٹ دے کے باہر آ جانے کا مطلب یہ ہے کہ اب کپتان پھر ان کو اپنے پیروں کے نیچے لے لے گا، ان کو لوٹا ہوا مال کپتان کو واپس کرنا پڑے گا۔ اور یقین کیجئے جس دن آپ عوام نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے بجلی کے بلوں پر خودکشیاں کرنے کی بجائے، رونے کی بجائے ہم نے ان کے گریبانوں میں ہاتھ ڈال کے ان سے پیسہ نکلوانا ہے، اس دن آپ بھی کامیاب ہو جائیں گے اور کپتان بھی کامیاب ہو جائے گا، اور میرا وطن، میرا پاکستان بھی کامیاب ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلی ولاگ